السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ الحمد للہ رب العالمین والصلاة والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین، اما بعد، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ إِنِّي جَاعِلٌ فِي الْأَرْضِ خَلِيفَةً قَالُوا وَتَجْعَلُ فِيهَا مَن يُفْسِدُ فِيهَا وَيَسْفِكُ الدِّمَاءَ وَنَحْنُ نُسَبِّحُ بِحَمْدِكَ وَنُقَدِّسُ لَكَ قال إني أعلم ما لا تعلمون وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم فلما أنبأهم بأسمائهم قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدني علما رب زدني علما رب زدني علما۔ وَإِذْ اور جب قَالَ کہا رب کا آپ کے رب نے للملائکتی فرشتوں سے انی بے شک میں جائل کرنے والا ہوں فی الارض زمین میں خلیفہ قالو انہوں نے کہا اتجعلو کیا تو بنائے گا فیہا اس میں من یفسدو جو فساد کرے گا فیہا اس میں ویسفک الدماء اور خون بہائے گا ونحن اور ہم نسبح ہم تسبیح بیان کرتے ہیں بحمدک ساتھ تیری تعریف کے ونقدس ہم تقدیس بیان کرتے ہیں لکا آپ کی قال کہا انی بے شک میں عالم خوب جانتا ہوں ما لا تعلمون جو تم نہیں جانتے وعلم اور اس نے سکھائے آدم الاسماء آدم علیہ السلام کو نام کلہا سب ثم پھر عرضہم پیش کیا ان کو علی الملائکۃ فرشتوں پر فقال پس کہا انبئونی خبر دو مجھ کو بِأَسْمَاءِ هَؤُلَاءِ ساتھ ناموں ان کے کہ ان کنتم اگر تھے تم صادقین سچے قالو کہا انہوں نے سبحانک پاک ہے تو لا علم لنا نہیں علم ہمارے لیے الا مگر ما علمتنا جو سکھائے گے ہم یا جو سکھایا آپ نے ہمیں انکا بے شک تو انت العلیم الحکیم تو ہی ہے خوب جاننے والا اور خوب حکمت والا
काला कहा या आदमु ए आदम अम भी हम खबर दे उनको बि अस्माइहिम साथ इन नामों के फलम्मा पस जब अम बाहुम खबर दी उनको बि अस्माइहिम इनके नामों की काला फरमाया अलम क्या नहीं अकुल मैंने कहा था लकुम तुम्हारे लिए इन्नी बेशक मैं आलमु खूब जानता हूँ गैब समावाती गैब आसमानों के वल अर्जी और जमीन के व आलमु और मैं खूब जानता हूँ मा तुबदूना जो तुम जाहिर करते हो व मा कुंतुम और जो हो तुम तक्तुमून छुपाते। जैसा कि अहबाब को पता है कि कल वाले सबक की वीडियो जो है वो अपलोड नहीं हो सकी थी थोड़ी सी फनी खराबी की वजह से, और शायद हो भी ना सके, तो इसीलिए मैंने बोला था कि पीछे से मैं किसी ना किसी से जो है वो सबक सुनूंगा, तो इसीलिए मैं फिर आज जो है इंशाल्लाह सबक को दोबारा खुद ही से दोहरा देता हूँ, ताकि अगर किसी का कुछ रह गया तो वो भी उसमें कमी पेशी जो है वो दूर कर लेंगे। तो फिर इंशाल्लाह थोड़ी सी तफसीर जो है वो पिछले वाले की भी देख लेंगे और इसी तरह आगे वाले सबक की भी इंशाल्लाह हम देख लेंगे। अल्लाज़ीना वो लोग यनकुज़ूना तोड़ते हैं अहदल्लाही अल्लाह के अहद को मिन बाद मीसाकिही इस चीज के बाद कि वो पुख्ता था या उसकी पुख्तगी के बाद, वयक्ताऊना और वो काट देते हैं मा अमर अल्लाहु जो हुक्म दिया अल्लाह ने भी उसके साथ यू साला ये के मिलाएं या जोड़ें, वयुफसिदूना और वो फसाद करते हैं फिल अर्जी जमीन में, उलाई का यही लोग हुमुल खासिरून नुकसान उठाने वाले हैं। कैफा क्यों कर तकफुरूना तुम कुफर करते हो बिल्लाही अल्लाह के साथ, व कुंतुम और थे तुम अमवातन मुर्दा फाहयाकुम फस जिंदा किया तुमको, सुम्मा फिर युमीतुकुम मारेगा तुमको, सुम्मा फिर युहयीकुम जिंदा करेगा तुमको, सुम्मा फिर इलैहि तुरजाऊन उसी की तरफ तुम्हें लौट के जाना है। हुवल्लज़ी वही जात है जिसने खलक़ा पैदा किया लकुम तुम्हारे लिए मा फिल अर्ज़ी जो भी जमीन के है जमीआ सारे का सारा, सुम्मस्तवा फिर कसद किया फिर इरादा किया फिर मुतवज्जे हुआ इलस्समाई आसमान की तरफ, फसव्वाहुन्ना बस सीधा कर दिया उनको सब आसमावातिन सात आसमानों में, वहुआ वो बिकुल्ली शैइन साथ हर चीज के अलीम खूब जानने वाला है। यानी हमने कल के सबक में देखा था कि कल के सबक में अल्लाह ताला ने जो है वो फासिकीन की जो है वो तीन निशानियां बयान की। उन तीन निशानियों में सबसे पहली निशानी जो अल्लाह ताला ने बयान की वो ये थी कि जो वादा उन्होंने अल्लाह ताला के साथ किया वो उसको तोड़ देते हैं। क्यों, कैसे तोड़ देते हैं? इसके बाद कि उसकी पुख्तगी होती है फिर भी तोड़ देते हैं। और इस वादे की तरफ इशारा जो है वो मुफस्सिरीन ने जो किया वो किया जो आलम अरवाह के अंदर अल्लाह ताला ने रूहों से वादा लिया था कि कालू बला शाहिदना, जिसके बदले में सब ने बोला था हम गवाही देते हैं, हम इसकी गवाही देते हैं। उसी वादे की नाफरमानी जो है ये करते हैं, उसी वादे को तोड़ देते हैं। वयक्ताऊना और काट देते हैं मा अमर अल्लाह जो हुक्म देता है अल्लाह भी इसके साथ यू साला कि वो जोड़ें। यानी मसलन अल्लाह जैसे रिश्तों को जोड़ने का हुक्म देता है वो उसको तोड़ देते हैं। वयुफसिदून और वो फसाद करते हैं फिल अर्ज़ी जमीन के अंदर। और तीसरी जो उनकी खसलत बताई फासिकीन की वो ये बताई कि वो जमीन में फसाद करते हैं। फिर अल्लाह ताला ने फरमाया उलाइका हुमुल खासिरून, वो यही लोग हैं जो कि नुकसान उठाएंगे, खसारा पाएंगे। फिर अल्लाह ताला ने काफिरों को जो है मुहातब करके बोला कैफा क्यों कर तकफुरून तुम कुफर करते हो बिल्लाही अल्लाह के साथ, व कुंतुम अमवातन और जबकि तुम तो मुर्दा थे
कैसे मुर्दा थे, या वालदैन की पीठों के अंदर मुर्दा थे, फाहयाकुम, बस जिंदा किया तुमको, फिर अल्लाह ताला ने ही उनको जिंदगी बख्शी, तो फिर अल्लाह ताला ही दोबारा उनको मारेगा और फिर अल्लाह ताला ही दोबारा उनको जिंदा करेगा। और अल्लाह ताला क्यों उनको दोबारा जिंदा करेगा? इसलिए जिंदा करेगा कि वो अपनी तरफ इन सब को इकट्ठा करके इनसे पूछ सके कि आखिर क्यों कर तुमने कुफर किया। हुवल्लज़ी, वही जात है। कौन सी वही जात है? अल्लाह वही जात है जिसने खलक़ पैदा किया लकुम, तुम्हारे लिए, मा फिल अर्ज़ी, जमीन के अंदर जो कुछ भी है वो अल्लाह ताला ने किस लिए पैदा किया? तुम्हारे लिए। तुम्हारे कौन? जैसे ऊपर वाली आयतों में हम पढ़ के आए, या अय्युहन्नासु बुदू, ऐ लोगों, अल्लाह ने तमाम लोगों के लिए जमीन में जो कुछ भी है वो सारे का सारा पैदा किया। फिर अल्लाह ताला ने आसमान की तरफ जो है वो कसद किया, इरादा किया, और अल्लाह ने उस आसमान को फिर ठीक करके 7 आसमान बना दिए। और ये भी अल्लाह ताला ने बता दिया कि अल्लाह के इल्म से कोई भी चीज बाहर नहीं है और अल्लाह हर चीज का खूब खूब इल्म रखता है। ये सारी चीजें बयान करने के बाद आज अल्लाह ताला ने फिर इंसान के ऊपर अपनी नेमतों का जिक्र किया कि किस तरह अल्लाह ताला ने इंसान को नेमतें बनाई। जैसा कि हमने इस आयत में देखा कि अल्लाह ताला ने पहले जमीन को बनाया, जमीन में चीजों को पैदा कर दिया, उसके बाद आसमानों को सीधा किया। अब जमीन तो बन गई, जमीन के ऊपर रहने के लिए तो अल्लाह ताला ने किसी को जो है वो खलीफा बनाना था, जमीन के ऊपर किसी को रखना था। तो इसमें फरिश्तों की ख्वाहिश ये थी कि फरिश्तों को जो है वो जमीन का खलीफा बना दिया जाता, लेकिन अल्लाह ताला के इल्म में है कि अल्लाह ताला बेहतर जानते हैं, अल्लाह ताला खूब इल्म रखने वाले हैं कि अल्लाह ताला ने जो है वो इंसानों को जो है इसका खलीफा बनाया। और इसी चीज का इस आयत में बयान किया गया है कि अल्लाह ताला ने इस चीज का बयान फरिश्तों के सामने कर दिया कि मैं जमीन के ऊपर एक खलीफा बनाने वाला हूं। तो फरिश्तों ने अल्लाह ताला से बोला कि क्या आप ऐसे को खलीफा बनाएंगे जमीन के ऊपर जो कि फसाद करता फिरे और फसाद करने के साथ साथ एक दूसरे का खून बहाता फिरे, जबकि हम तो आपकी तस्बीह बयान करते रहते हैं, हम आपकी तकदीस बयान करते रहते हैं। तो उसके जवाब में फिर अल्लाह ताला ने फरिश्तों को बोला था कि मैं खूब जानता हूं और मैं वो जानता हूं जो तुम नहीं जानते। अब फरिश्तों ने क्यों बोला अल्लाह ताला को कि जो खलीफा आप पैदा कर रहे हैं वो जमीन में फसाद करेगा? ये फरिश्तों का ख्याल था या उन्हें थोड़ी सी कोई इल्म इस तरह का मिल गया था, या वो इस तरह की बात उन्हें मालूम हो गई थी, या वो इस चीज के मुशाहिदे से कहते थे कि इस इंसान को अल्लाह ताला ने गूंदी हुई मिट्टी, सड़ी हुई मिट्टी, बदबूदार मिट्टी से पैदा किया। तो शायद इस वजह से जो है फरिश्तों ने इस चीज से समझ लिया कि इससे बनने वाली जो चीज है ये आपस में एक दूसरे के झगड़ों का फैसला भी खुद ही करेंगे, एक दूसरे को मुजालम भी खुद ही ठहराएंगे, एक दूसरे के ऊपर मुजालम भी खुद ही करते रहेंगे, हराम कारियों में पड़ जाएंगे, गुनाहों की बातों में चले जाएंगे। इसी अल्लाह ताला ने फरिश्तों के एतराज का जवाब भी इसी आयत के अंदर ही दे दिया कि इन सब का मैं तुमसे ज्यादा अच्छे तरह जानता हूं। वइज, और अल्लाह ताला आयत को शुरू कर रहे हैं वइज से, और जब, यानी कि उस वक्त को याद करो। अल्लाह ताला अपनी नेमत गिना रहे हैं कि खलीफा बनाया जमीन का। वइज, और जब, यानी उस वक्त को याद करो। काला, जब कहा अल्लाह ताला ने, रब्बु का, आपके रब ने, लिल मलाइकति, फरिश्तों को, इन्नी, बेशक मैं, जाइलुन, बनाने वाला हूं, फिल अर्जी, जमीन में, खलीफा, खलीफा। अच्छा, अब खलीफा इधर सिर्फ हजरत आदम अलैहिस्सलाम को नहीं बोला, क्योंकि सबसे पहले अल्लाह ताला ने हजरत आदम अलैहिस्सलाम को बनाया। खलीफा का मतलब होता है एक दूसरे से पीछे आने वाले, एक के बाद दूसरी नस्ल चलने वाली। तो ये खलीफा इधर जो है वो पूरी जिनसे इंसानी को ही बोला गया। तो फिर फरिश्तों ने क्या बोला? कालू, उन्होंने कहा, अतज आलू,
क्या आप बनाएंगे फीहा उसमें मैं युफसिदु जो के फसाद करेगा, फीहा उस जमीन के अंदर, वयस्फिकुद्दिमा और खून को बहाएगा यानी कत्लो गारत करेगा। और फिर साथ ही फरिश्तों ने अपना भी अल्लाह ताला को बोला कि वनहनु और हम तो सिर्फ नुसब्बिहु हम आपकी तस्बीह बयान करते हैं बिहम्दिका आपकी तारीफ के साथ, वनुकद्दिसु और हम तकदीस बयान करते हैं लका आपके लिए, मुकद्दस पकीज़ा और हम पकीज़गी बयान करते हैं आपके लिए। तो फिर अल्लाह ताला ने इस एतराज का जवाब भी इसी आयत के आखिरी टुकड़ा के अंदर दे दिया। काला फरमाया इन्नी बेशक मैं आलमु खूब जानता हूं माला तालमून जो तुम नहीं जानते। यानी अल्लाह ताला ने फरिश्तों को इस आयत के अंदर जो है वो आखिरी टुकड़े के अंदर एतराज का जवाब भी दे दिया। इसी के ऊपर जो है वो मुफस्सिरीन ने बुखारी और मुस्लिम की एक हदीस को पेश किया। उस हदीस में ये है कि जब फरिश्ते जो हैं वो बंदों के आमाल लेकर अल्लाह के पास हाजिर होते हैं तो अल्लाह ताला बावजूद इसके कि खूब जानते हैं फिर भी अल्लाह ताला उन फरिश्तों से पूछते हैं कि हाँ उन्होंने मेरे बंदों को किस हाल में छोड़ा। तो फरिश्ते जवाब देते हैं कि हम जब इनके पास आए तो उस वक्त भी नमाज पढ़ रहे थे और जब हम इनके पास गए तो वो तब भी नमाज ही पढ़ रहे थे। ये अल्लाह ताला ये वक्त असल में एक फजर का वक्त होता है फरिश्तों के और एक असर का वक्त होता है, यानी दोनों नमाजों के औकात होते हैं। और कुछ फरिश्ते आते हैं और दूसरे वाले फरिश्ते जो होते हैं वो नेकियां लेकर आमाल लेकर अल्लाह की तरफ जाते हैं। और ये अल्लाह ताला पूछते क्यों हैं, खुद ही अल्लाह ताला जानते भी हैं इल्म भी रखते हैं। उसका ये है कि अल्लाह ताला एक तो फरिश्तों को बावर करवाते हैं कि मैं खूब जानता हूं जो तुम नहीं जानते। यानी अल्लाह ताला इसमें भी एक मुसलमानों के लिए जो है वो एक क्या है नेमत है अल्लाह ताला की, खलीफा होने की, फरिश्तों से बढ़तर होने की, आला होने के लिए अल्लाह ताला जो है इसमें इनकी अफजलियत को, इंसान की अफजलियत को फरिश्तों के ऊपर बयान कर रहे होते हैं। अब ये इब्ने आदम की ये फजीलत फरिश्तों के ऊपर किस वजह से है, इस वजह को बयान अल्लाह ताला ने अगली आयात में बयान फरमाया कि वो वजह क्या है। वअल्लमा और सिखाए उसने आदम अलैहिस्सलाम को अस्मा नाम कुल्लहा सब के सब। यानी अल्लाह ताला ने हजरत आदम अलैहिस्सलाम को चीजों के नाम सिखला दिए। सुम्मा फिर अरज़हुम पेश किया उनको अलल मलाइकती फरिश्तों पर, यानी उन नामों को उन चीजों को फरिश्तों पर पेश किया अल्लाह ताला ने। फकाला फिर अल्लाह ताला ने कहा अम्बिऊनी मुझे खबर दो भी अस्माई हाउलाई इन चीजों के नामों के बारे में, इन कुन तुम सादिकीन अगर तुम सच्चे हो। यानी अल्लाह ताला ने जितनी भी चीजें थी जमीन के अंदर, जैसा कि अल्लाह ताला ने पिछली आयत में फरमाया हुवल्लज़ी खलक़ लकुम मा फिल अर्ज़ि जमिया, अल्लाह ताला ने जो भी जमीन में पैदा किया वो तुम्हारे लिए पैदा किया। इन्हीं चीजों के नाम जो हैं अल्लाह ताला ने हजरत आदम अलैहिस्सलाम को सिखा दिए सारे के सारे, जिन नामों का फरिश्तों को नहीं पता था। फिर इन्हीं चीजों को अल्लाह ताला ने फरिश्तों के ऊपर पेश किया और फरिश्तों के ऊपर पेश करके अल्लाह ताला ने बोला कि मुझे इन चीजों के नामों का बतलाओ। तो क्यों बतलाओ, क्योंकि अगर तुम अपने दावे में सच्चे थे, फरिश्तों का दावा यही था कि ये इंसान जो है ये आपस में क्या करेंगे, खून और कश्त करेंगे, ये जमीन में फसाद फैलाएंगे। तो अल्लाह ताला ने जो है वो पूछा कि ठीक है फिर इनके नाम बताओ। तो अब फरिश्तों ने क्या जवाब दिया, फरिश्तों ने जवाब दिया कालू उन्होंने कहा सुबहानका पाक है तू, ला इल्म लना नहीं हमें इल्म,
الا مگر ما علمتنا جو تو نے ہمیں سکھا دیا. یعنی کہ فرشتوں نے اپنی معذوری ظاہر کر دی, فرشتوں نے ایک معذرت ظاہر کر دی کہ ہمیں اس چیز کا نہیں علم, تو پاک ہے اللہ, ہمیں تو صرف اسی چیز کا علم ہے جو چیز تو نے ہمیں سکھا دی. انکا بے شک تو, انت تو ہی ہے, علیم خوب جاننے والا, حکیم خوب حکمت والا. یعنی فرشتوں نے وہ اللہ تعالیٰ سے معذرت کر لی کہ ہمیں نہیں پتا ان چیزوں کا, ہمیں تو صرف انہی چیزوں کا پتا ہے جن کا علم آپ نے ہمیں دے دیا, اور ساری چیزوں کا علم رکھنے والے تو آپ ہیں اور آپ ہی حکمت والے ہیں. پھر اللہ تعالیٰ نے جو ہے حضرت آدم علیہ السلام کو اگلی آیات کے اندر جو ہے, اگلی آیت کے اندر آدم علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے مخاطب کر کے بولا کہ اب آپ ان کے نام بتا دیں. ٹھیک ہے, تو یہ مفسرین نے بیان کیا یہ زمین میں جتنی چیزیں تھیں جو نام تب اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام کو سکھائے تھے وہی نام ابھی بھی چلتے ہیں. مثلا جیسے انسان ہے, حیوان ہے, زمین ہے, خشکی ہے, تری ہے, پہاڑ ہے, گدھا ہے, یا اس طرح کے دوسرے سارے نام. یعنی جتنے بھی نام ہیں, جو صفات ہیں, جو ان کے افعال ہیں, وہی جو اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام کو سکھائے ہیں وہی ہم بھی جانتے ہیں. قال تو اللہ تعالیٰ نے کہا یا آدم, اے آدم, انبئہم تو خبر دے ان کو, تو بتلا ان کو, بِأَسْمَائِهِمْ ان ناموں کے بارے میں. فلما پس جب, انباہم بتایا ان کو, خبر دی ان کو, بِأَسْمَائِهِمْ ان ناموں کی, جب حضرت آدم علیہ السلام نے ان ناموں کی خبر دے دی تو پھر اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کو مخاطب کر کے بولا, قال فرمایا اللہ تعالیٰ نے, علم کیا نہیں, اقل میں نے کہا تھا, لکم تمہیں, انی بے شک میں, یعنی اللہ عالم خوب جانتا ہے, غیب السماواتی آسمانوں کے غیب کو, والارضی اور زمینوں کے غیب کو بھی, وَعَالَمُ اور خوب جانتا ہے, ما تبدونا جو تم ظاہر کر دیتے ہو. یعنی کچھ باتیں دلوں میں رکھ لیتے ہیں, ان کو ظاہر کر لیں, اور اللہ تعالیٰ نے بولا وَعَالَمُ اور خوب جانتا ہے, ما تبدونا جو تم ظاہر کر دیتے ہو, وَمَا كُنْتُمْ اور جو تم ہو, تکتمون چھپاتے. یعنی اللہ تعالیٰ تو ظاہری بات اور چھپی ہوئی بات ساری کی ساری باتوں کو جانتا ہے. ان آیات سے ہمیں یہ پتا چلا کہ اللہ تعالیٰ نے انسان کو, ابن آدم کو, فرشتوں کے اوپر جو فضیلت دی ہے وہ فضیلت علم کی وجہ سے دی ہے, کسی اور وجہ سے نہیں دی. اسی چیز میں جب قیامت کا دن ہوگا, سورج سوا نیزے کے اوپر ہوگا, بہت تپتی ہوئی تپش اور بہت مشکلات کا وقت ہوگا, اس وقت بھی جو حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمیں بیان کیا, اس میں بھی جو حدیث کے اندر بیان ہے اسی میں بھی حضرت آدم علیہ السلام کو یہی جو علم سکھایا گیا فرشتوں کے اوپر جس سے فضیلت ہے اسی کا ہی ذکر ہے. مثلا جس طرح امام بخاری نے حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حدیث کو بیان کیا, اس کا تھوڑا سا وہ یہ ہے کہ مومن جب قیامت کے دن جمع ہوں گے اور کہیں گے کیا ہی اچھا ہوا اگر ہم کسی سے اپنے رب کے پاس سفارش کروائیں. یعنی اس تنگیوں سے تنگ آ کر جو ہے وہ کہیں گے کہ اللہ سے سفارش کراتے ہیں کہ اللہ جو ہے وہ ہمارا یا تو حساب کتاب شروع کر لیں یا ہمیں اس مشکل سے جو ہے وہ نجات دلا دیں. تو وہ حضرت آدم علیہ السلام کے پاس آئیں گے اور کہیں گے کہ آپ سب لوگوں کے باپ ہیں, اللہ تعالیٰ نے آپ کو اپنے ہاتھ سے پیدا فرمایا, اپنے فرشتوں سے آپ کو سجدہ کروایا, تمام چیزوں کے نام آپ کو سکھائے, آپ اپنے رب کے پاس ہماری سفارش کر دیجئے تاکہ ہم اس جگہ سے راحت پائیں. تو حضرت آدم علیہ السلام فرمائے گے کہ میں اس قابل نہیں ہوں. وہ اپنا گناہ یاد کر کے آر محسوس کریں گے اور فرمائیں گے کہ تم نوح علیہ السلام کے پاس چلے جاؤ, وہ دنیا میں سب سے پہلے رسول ہیں جنہیں اللہ تعالیٰ نے اہل زمین کی طرف مبعوث فرمایا. سب مومن آپ کے پاس آئیں گے, یعنی حضرت نوح کے پاس آئیں گے, تو حضرت نوح بھی فرمائیں گے کہ میں بھی اس قابل نہیں ہوں.
آپ کو یاد آئے گا کہ آپ نے اپنے رب سے یہ کیسا سوال کیا تھا جس کا آپ کو علم نہیں تھا، اس لیے آپ بھی آر محسوس کریں گے اور فرمائیں گے کہ میں اس قابل نہیں ہوں، تم خلیل الرحمان یعنی حضرت ابراہیم علیہ السلام کے پاس جاؤ۔ وہ جب حضرت ابراہیم علیہ السلام کے پاس آئیں گے تو حضرت ابراہیم علیہ السلام بھی یہی فرمائیں گے کہ میں اس قابل نہیں، تم موسیٰ علیہ السلام کے پاس جاؤ، وہ ایک ایسے بندے ہیں جنہیں اللہ تعالیٰ نے ہم کلامی کا شرف عطا فرمایا، یعنی اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام سے خود بات فرمائی تو انہیں، اور اللہ تعالیٰ نے ان کو تورات بھی عطا فرمائی۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے پاس جب آئیں گے تو حضرت موسیٰ علیہ السلام بھی یہی فرمائیں گے کہ میں اس قابل نہیں ہوں۔ وہ یاد کریں گے کہ ان کے ہاتھ سے تو ایک ناحق بندہ جو ہے وہ قتل ہو گیا تھا، تو وہ کہیں گے کہ آپ ایسا کریں کہ مجھے اللہ سے حیا آتی ہے، آپ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے پاس چلے جائیں، وہ آپ کی سفارش کر دیں گے۔ تو وہ بندے جب حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے پاس جائیں گے تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام بھی معذرت کے ساتھ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس بھیج دیں گے۔ حالانکہ لوگ یہ کہیں گے کہ آپ تو اللہ کا کلمہ ہیں، آپ تو روح اللہ ہیں، تو لیکن وہ پھر بھی معذرت کے ساتھ ان لوگوں کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بھیج دیں گے۔ اور ساتھ میں یہ بھی فرما دیں گے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو ہیں اللہ کے ایسے بندے ہیں جن کے اگلے اور پچھلے تمام گناہ معاف فرما دیے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بولا جب پھر وہ بندے میرے پاس آئیں گے تو میں ان کے ساتھ چلوں گا سفارش کے لیے اور اپنے رب سے اجازت طلب کروں گا کہ وہ مجھے اجازت عطا فرما دیں۔ جب میں اپنے رب تعالیٰ کا دیدار کروں گا تو فوراً سجدہ ریز ہو جاؤں گا۔ اللہ تعالیٰ جب تک چاہے گا مجھے سجدے میں ہی رہنے دے گا، پھر مجھ سے کہا جائے گا سر اٹھائیے اور سوال کیجئے۔ اس کے سوال آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا جو بھی سوال ہوگا وہ پورا کیا جائے گا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کیسے آپ کی بات، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہیے آپ کی بات کو سنا جائے گا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم سفارش کریں تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سفارش کو قبول کیا جائے گا۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بولا پھر میں اپنا سر اٹھاؤں گا اور اپنے رب کی وہ حمد بیان کروں گا جو حمد آج تک کسی کو نہیں پتا، وہ اللہ تعالیٰ حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اسی وقت ہی سکھلائیں گے۔ یعنی اللہ تعالیٰ نے جب آدم کو بنایا تب بھی اللہ تعالیٰ نے علم سکھایا، اور جب اس وقت اینڈ کے اوپر سفارش کا وقت آئے گا تب بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم یہی کہہ رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ مجھے وہ کلمات ادھر ہی سکھلائیں گے۔ یعنی جب پھر اللہ تعالیٰ اس وقت کلمات سکھلا دیں گے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بولا پھر میں شفاعت کروں گا تو میرے لیے ایک شفاعت کی حد مقرر کر دی جائے گی، اور میں پھر وہ جو حد مقرر کر دی جائے گی انہیں جو ہے وہ سفارش کرا کے جنت میں داخل کرا دوں گا۔ پھر اپنے رب کے پاس دوبارہ واپس آؤں گا اور پھر سجدے میں گر پڑوں گا اور پھر شفاعت کروں گا، پھر ان کے لیے ایک حد مقرر کی جائے گی، اس حد کے مطابق پھر جن لوگوں کو جنت میں داخلے کی اجازت ملے گی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں میں ان کو جنت میں داخل کروا کے پھر تیسری دفعہ اپنے رب کے پاس آ جاؤں گا۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں میں چوتھی دفعہ بھی اپنے رب کے پاس آ جاؤں گا۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ صرف وہی پھر رہ جائیں گے جہنم والے کہ جنہیں قرآن نے روک دیا، کہ جنہیں جنت میں جانے سے قرآن نے روک دیا، اور انہی لوگوں کے لیے پھر جہنم جو ہے وہ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے رہنے کے لیے واجب ہو جائے گی۔ تو یعنی کہ یہ ان آیات میں اللہ تعالیٰ نے جو ہے انسان کی فضیلت فرشتوں کے اوپر علم کی وجہ سے بیان کی، اور یعنی اللہ تعالیٰ نے جب آدم علیہ السلام کو پیدا کیا تو تب بھی علم ہی سکھلایا، اور جب اینڈ کے اوپر حساب کتاب کی باری آئے گی تب بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جو ہے وہ علم ہی سکھلایا جائے گا۔ تو آج کے سبق کو ایک دفعہ میں جلدی سے ریوائز کر دیتا ہوں، ہمارے پاس ٹائم جو ہے وہ ہو چکا ہے تو لیکن تھوڑا سا ایک دفعہ اس کو دیکھ لیتے ہیں۔ وَإِذْ، اور جب قال اللہ تعالیٰ فرمائے گا ربو کا، قال فرمائے گا ربو کا آپ کا رب للملائکۃ فرشتوں کے لیے انی بے شک میں جاعل بنانے والا ہوں فی الارض زمین میں خلیفہ خلیفہ۔ قالوا تو فرشتے کہیں گے اتجعلوا کیا تو بنائے گا فیہا اس میں، من یفسد جو فساد کرے گا فیہا اس میں، ویسفک الدماء بہائے گا خون، ونحن اور ہم
नुसब्बिहु तस्बीह बयान करते हैं बिहम्दिका साथ तेरी तारीफ के, व नुक़द्दिसु हम पाकीज़गी बयान करते हैं लका आपकी। काला तो अल्लाह ताला फरमाएंगे इन्नी बेशक मैं आलमु खूब जानता हूँ माला तालमून जो तुम नहीं जानते। व अल्लमा और सिखाए उसने आदमल अस्माउ अस्मा आदम अलैहिस्सलाम को नाम कुल्लहा सारे के सारे, सुम्मा फिर अरज़हुम पेश किया उनको अलल मलाइकाति फरिश्तों पर, फ़काला बस कहा अम्बिऊनी खबर दो मुझको भी अस्माई हाउलाई नामों की, इन कुंतुम सादिकीन अगर हो तुम सच्चे। कालू कहेंगे फरिश्ते सुबहानका पाक है तू, ला इल्म लना नहीं खबर नहीं इल्म हमें, इल्ला मगर मा अल्लमतना जो तूने सिखाया हमको, इन्ना का बेशक तू अंतल अलीमुल हकीम तू ही खूब जानने वाला हिकमत वाला है। काला तो अल्लाह ताला फरमाएगा या आदमु ए आदम अम भी हम खबर दे उनको बिअस्माइहिम साथ इन नामों के, फलम्मा बस जब अम्बा हम खबर दी जाएगी उनको बिअस्माइहिम साथ इन नामों के, काला अल्लाह ताला फरमाएगा अलम क्या नहीं अकुल मैंने कहा था लकुम तुम्हारे लिए, इन्नी बेशक मैं आलम खूब जानता हूँ गैबत समावाती आसमानों के गैब को, वल अर्ज़ी और जमीन के गैब को, व आलम खूब जानता हूँ मा तुबदूना जो तुम जाहिर करते हो, व मा कुंतुम और जो हो तुम तक्तुमून छुपाते। तो जी क्लास का टाइम हमारा खत्म हो रहा है। एक उधर व्हाट्सएप के ऊपर जो है वो आंसर आया, वो क्वेश्चन आया, उसका आंसर इंशाल्लाह नेक्स्ट सबक में दे देंगे। तो कोशिश किया करें इसका जो है ना इसमें सवाल किया करें ताकि सबको भी पता चल जाए, चैट में कर दिया करें सवाल जो है इसका, इंशाल्लाह हम कल जवाब देते हैं। तो आज का जो है वो हम क्लास को इधर ही इंशाल्लाह खत्म करते हैं। तो फिर और भी किसी का जो है वो कोई सवाल हो तो वो भी जो है सवाल को पूछ लें। तो बहरहाल जी ये जो सवाल आया एक दफा मैं दोहरा देता हूँ, क्या मतलब कि कुरान मजीद रोकेगा कुछ लोगों को, ठीक है इंशाल्लाह कल जो है इसके जवाब को देखा जाएगा। तो आज फिर इसी पे इत्तफाक करते हुए हम अपने सबक का इख्तिताम करते हैं। सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।